हालेलुया। मसीह खुदावंद के बाबरकत अजीम बुजुर्ग जिंदा जलाली और कादर नाम में आप सबों की सलामती हो। खुदावंद की नहायत शुक्रगुजारी करते हैं आज के बाबरकत दिन के लिए जो उसने हमारी जिंदगी में बख्शा है, ताकि हम उसके नाम को इज्जत और जलाल दे सकें। आज 2022 उसका आखिरी दिन है, आखिरी शाम है, और इस शाम में इसके बाद कुछ घंटे ही बाकी बच जाते हैं और हम 2023 के अंदर इंटर हो जाएंगे। सारा साल के लिए, उस हर एक दिन के लिए, उस हर एक बात के लिए जिसमें खुदावन ने हमें अपने जलाल के लिए, अपने काम के लिए, अपनी वुसअत के लिए इस्तेमाल किया, इस बात के लिए हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। वो बड़ा कादर खुदा है, रहम करने वाला खुदा है। जिस तरह 2022 में वो हमारे साथ रहा, मैं ईमान रखता हूँ, यकीन, भरोसा, तवक्कुल और एतमाद रखता हूँ कि आने वाले 2023 में भी, जिसमें बस कुछ घंटे बाकी रह गए हैं, उसके अंदर भी खुदा हमारे साथ होगा और हर तमाम बरकत से जिनका उसने वादा किया है वो हमें जरूर अता करेगा। जैसा कि आपने डिस्क्रिप्शन से ही आपको पता चल गया होगा कि मेरा जो टॉपिक है वो है कामिल हार्ट, यानी परफेक्ट हार्ट, कामिल दिल, परफेक्ट हार्ट। तो इन आखिरी अयाम के अंदर मैंने ये मुनासिब जाना कि इन आखिरी कुछ लम्हों में, कुछ वक्तों में, कुछ मिनट्स के अंदर हम इस कलाम को जरूर आपके साथ शेयर करें। और जितने भी यहाँ पर हाउस ऑफ प्रेयर के देखने वाले हैं, तमाम को यहाँ पर जी आयानो, खुश आमदीद एंड वेलकम। और मैं चाहता हूँ कि आप इस कलाम को दूसरे ग्रुपों में भी शेयर करें, ताकि दूसरे लोग भी इस कलाम को सुनकर इससे बरकत पाए और ज्यादा खुदा का कलाम फैले और हम सब खुदा के कलाम को फैलाने में एक दूसरे का सबब बन सके। आमीन। आइए कलाम खुदा की तरफ बढ़ेंगे। मेरा मजमून कामिल दिल यानी कि परफेक्ट हार्ट, और मेरा जो आज का मरकजी हवाला है वो है दूसरा तवारीख 16वां बाब और 9 से 10 आयात तक। दूसरा तवारीख 16वां बाब 9 से 10 आयात खुदा के कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, 9 से 10। क्योंकि खुदावंद की आंखें सारी जमीन पर फिरती हैं, ताकि वो उनकी अमदाद में जिनका दिल उसकी तरफ कामल है अपने तई कवि दिखाए। इस बात में तूने बेवकूफी की, क्योंकि अब से तेरे लिए जंग ही जंग है। तब आसा ने उस गैब बीर से खफा होकर उसे कैद खाना में डाल दिया, क्योंकि वो इस कलाम के सबब से नहायत गजबनाक हुआ। और आसा ने उस वक्त लोगों में से बाज औरों पर भी जुल्म किया। कलाम मुकद्दस का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना आज हम सबों के लिए बाइस बरकत का सबब हो। आमीन। कलाम खुदा में जब हम पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि खुदावंद की आंखें उनके लिए फिरती हैं जो पूरे दिल से खुदावंद पर ईमान, यकीन, भरोसा, तवक्कुल और एतमाद रखते हैं और सबसे बढ़कर खुदा के साथ वफादार रहते हैं। वो बस जो खुदा के साथ अटैच होते हैं, जो सिर्फ जिनका भरोसा, ईमान सिर्फ खुदा पर है, वो सिर्फ खुदा को पुकारते हैं और खुदा के साथ ही अपने रिलेशन को और ज्यादा मजबूत करते हैं। और जिनका दिल खुदावंद से लगा हुआ है, उनके लिए खुदावंद की आंखें कलाम मुकद्दस में लिखा है फिरती है। उनके लिए जिनका दिल खुदावंद के साथ कामिल है, ईमानदार है, वफादार है और जो खुदा के लिए हमेशा कुछ कर गुजरने के सोच में और फराग में रहते हैं, हमेशा उनके लिए खुदावंद की आंखें फिरती हैं। इसका मतलब खुदावंद आज भी काम करता है और खुदावंद एक्टिव है। पास्ट में, प्रेजेंट में, फ्यूचर में खुदावंद हर वक्त एक्टिव है। वो आसमान और जमीन का मालिक है। कोई चीज खुदा से बड़ी नहीं है। खुदा आ जाता है तो दिल भी फिर कामिल हो जाता है। आमीन। आगे बढ़ते हैं। कलाम खुदा में खुदावंद ने बड़े जबरदस्त तरीके से एक बात कह दी, अपने कलाम मुकद्दस के अंदर लिखवा दी कि तुम बुरे होकर
अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो तो तुम्हारा आसमानी बाप जो कुछ तुम मांगोगे तुम्हें क्यों करना देगा। और फिर कलाम खुदा में लिखा हुआ है कि मां शीरख्वार बच्चे को भूल जाए तो भूल जाए, लेकिन वो कहता है मैं तुझसे कभी भी दस्तबरदार ना होगा, दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। और वादा खुदावंद यीशु मसीह ने पूरा किया। कलाम खुदा में जब हम आगे चलते हैं, खुदा के कलाम का जब हम बगौर मुताला करते हैं, तो जब हम शरीयत की किताब खुरूज उसका 3 बाब और उसकी जब हम 7 से 9 आयात तक पढ़ते हैं तो कलाम खुदा में यूं लिखा है, और खुदावंद ने कहा मैंने अपने लोगों की तकलीफ जो मिस्र में है खूब देखी और उनकी फरियाद जो बेगार लेने वालों के सबब से है सुनी, और मैं उनके दुखों को जानता हूं और मैं उतरा हूं कि उनको मिस्रियों के हाथ से छुड़ाऊं और उस मुल्क से निकालकर उनको एक अच्छे और वसी मुल्क में जहां दूध और शहद बहता है, यानी कुनानियों और हत्तियों और अमूरियों और फर्जियों और हवियों और यबूसियों के मुल्क में पहुंचाऊं। देख बनी इस्राएल की फरियाद मुझ तक पहुंची है और मैंने वो जुल्म जो मिस्री उन पर करते हैं देखा है। आमीन। बाइबल मुकद्दस में हम आज बड़ी डीपली तौर पर बड़ी एक जबरदस्त एजुकेशन की तरफ बढ़ने वाले हैं, और कलाम खुदा में जब हम पढ़ते हैं, हम सीखते हैं, देखते हैं, तो 4 साल से ज्यादा का अरसा हो जाता है बनी इस्राएल को दुख उठाते हुए मिस्र के अंदर। गुलामी में थे, कोड़े खा रहे थे, परेशान कुन हालात थे, बीवियां गुलाम, बच्चे गुलाम, मर्द गुलाम। हर एक बनी इस्राएल कौम का बेटी या बेटा जो पैदा होता था, गुलामी की जिंदगी उसका मुकद्दर थी बनी इस्राएल के अंदर, और ये कुछ 400 साल से ज्यादा का अरसा बन जाता है। लेकिन बाइबल मुकद्दस में आगे जब हम पढ़ते हैं कि खुदावंद उनकी निजात के लिए, यानी बनी इस्राएल की निजात के लिए खुद एक्टिव है, खुदावंद खुद काम कर रहा है अपने लोगों की निजात के लिए। और खुदावंद ने एक बंदे को तैयार किया 40 साल तक एक बंदे को खुदा प्रोसेस के अंदर से गुजार रहा है, उसे खुदा सिखा रहा है। 40 साल तक खुदा ने उसको एक प्रोसेस में से गुजारा, उसे एजुकेशन दी, उसको तालीम दी और उसको सिखाया। झाड़ी में मुकद्दस आग आ गई जहां पर खुदा का बंदा मूसा अपने ससुर यत्रू की भेड़ बकरियों को चराया करता था, और जब वो वहां पर चरा रहा था तो उसने देखा कि एक झाड़ी है और वो जल रही है, लेकिन वो जलती नहीं, यानी कि वो उसकी जो लकड़ियां है, वो जो झाड़ी है वो जल नहीं रही। तो वो बड़ा परेशान, तो वो देखने के लिए वहां पर गया, तो वो वहां से झाड़ी में से आवाज आई, ऐ मूसा अपना जूता उतार कर यहां पर आ, क्योंकि जिस जगह तू खड़ा है ये पाक है। खुदा ने मूसा को ग्रेजुएट किया 40 साल तक, 14 years। कलाम खुदा में लिखा है खुदा की आंखें फिरती है, वो तुझे जानता है, तेरी तकलीफ को भी जानता है। फराउन उस वक्त की सबसे सुपर पावर ताकत था, उस वक्त की सबसे सुपर पावर ताकत। खुदा ने मौजे किए, उनको छुड़ाया, समंदर 2 टुकड़े कर दिया, और लिखा है आग से रोशनी में आया, बादल से सतून में आया, मनवा बटेरे मनवा सलवा दिया, जूतियां पुरानी नहीं हुई, औलाद पैदा हो रही है बिना किसी क्लिनिक्स के, बिना किसी मिडवाइफ्स के। और कलाम खुदा में लिखा है इसलिए खुदावंद की हुजूरी बियाबान में डॉक्टर भी थी, शाफी भी थी, उनका इलाज भी करती थी, उनके लिए तमाम तरह के काम खुदा की हुजूरी बियाबान के अंदर करती थी। और जब हम कलाम का बगौर मुताला करें तो हम पढ़े तो हमें पता चलता है कि उन 40 सालों में ना कभी उनकी जूती टूटी, ना उनका कपड़ा कभी खराब हुआ, बिना ऑपरेशन के औरतें बच्चों को पैदा कर रही है, नो मिडवाइफ्स, नो क्लिनिक्स, और खुदा उनका शाफी है, क्योंकि उस बियाबान के अंदर कोई और नहीं बल्कि यहोवा कादिर खुदा, यहोवा नसी, यहोवा शालोम, यहोवा अदोनाई, यहोवा
اور ان کو کبھی بھی اکیلا، تنہا، یتیم، بے یار و مددگار نہیں چھوڑا، کیونکہ خداوند خود ان کے ساتھ تھا۔ اگر تیرے ساتھ خدا کی حضوری ہے، تیرے ساتھ دنیا کی سب برکتیں ہیں۔ بولے ہاللیلویا، آمین۔ اگر تیرے ساتھ خدا کی حضوری ہے تو تیرے پاس دنیا کی تمام برکتیں ہیں۔ خدا نے دیکھا انسان کا چیخنا، خدا نے دیکھا انسان کا چلانا، خدا نے دیکھا ابلیس کے پھندے میں انسان کا پھنس جانا، تو لکھا ہے اس نے ایک اور تیار کیا، آمین، ایک اور تیار کیا، اور ایسا تیار کیا۔ یوحنا کی انجیل 3 باب 16 آیت پہ لکھا ہے، دیکھو خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور ہمیشہ کی زندگی نجات اور کسی کے پاس نہیں ہے، خدا کے بیٹے یسوع میں ہے، جس کے بارے میں لکھا ہوا ہے، آسمان کے تلے اور زمین کے اوپر آدمیوں میں سے کسی اور کو دوسرا نام نہیں بخشا گیا، ایک ہی نام ہے، اور وہ نام خدا کا بیٹا یسوع ہے، اور کوئی نام نہیں ہے۔ خدا خود آیا اور انسان کے درمیان میں رہا۔ کلام خدا میں جب آگے چلی تو ہم بائبل مقدس کا جب بغور مطالعہ کریں تو جو ہم نے آیات پڑھی، دوسرا تواریخ اور اس کا 16واں باب اور اس کی 9ویں آیت میں یوں مرقوم ہے، کیونکہ خداوند کی آنکھیں ساری زمین پر پھرتی ہیں تاکہ وہ ان کی امراض میں جن کا دل اس کی طرف کامل ہے اپنے تئیں کمی دکھائے، اپنے تئیں کمی دکھائے۔ یہ بات ہو رہی ہے آسا بادشاہ کی۔ بادشاہ کا نام ہے آسا، 40 سال تک یہودا پر بادشاہی کی۔ آغاز ویری زبردست، ویری پاورفل، بہت اچھا آغاز۔ اور دوسرا تواریخ جب ہم اس کا 2 باب اور 6 آیت پڑھتے ہیں، دوسرا تواریخ 2 باب 6 آیت میں آپ کو پڑھوانا چاہتا ہوں۔ دوسرا تواریخ 2 باب 6 آیت، آئیے ذرا اس کا آغاز پڑھتے ہیں۔ دوسرا تواریخ 14واں باب، چودواں باب اور اس کی 2 سے 6 آیت، کلام خدا میں لکھا ہے، اور آسا نے ویسا ہی کیا جو خداوند اس کے خدا کے حضور بھلا اور ٹھیک تھا، کیونکہ اس نے اجنبی مذہبوں اور اونچے مقاموں کو دور کیا اور لاٹوں کو گرا دیا اور یسیرتوں کو کاٹ ڈالا، اور یہودا کو حکم کیا کہ خداوند اپنے باپ دادا کے خدا کے طالب ہو اور شریعت اور فرمان پر عمل کرے۔ اور اس نے یہودا کے سب شہروں میں سے اونچے مقاموں اور سورج کی مورتوں کو دور کر دیا اور اس کے سامنے سلطنت میں امن رہا۔ اور 6 آیت میں لکھا ہے، اور اس نے یہودا میں فصیلدار شہر بنائے کیونکہ ملک میں امن تھا، اور ان برسوں میں اسے جنگ نہ کرنا پڑا کیونکہ خداوند نے اسے امان بخشی تھی۔ آمین۔ آغاز بہت اچھا، یہ آسا کا آغاز تھا۔ آسا کی ماں کا نام تھا مکہ، میم این کاف الف کا، مکہ، وہ ملکہ تھی۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ آسا کی جو ماں تھی وہ بت پرست تھی۔ آسا بہت ایماندار تھا، بادشاہ نہایت ایماندار، خدا سے ڈرنے والا، خدا کے ساتھ رہنے والا، خدا کے تمام احکام و قوانین پر عمل کرنے والا، شریعت پر عمل کرنے والا۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اس کی ماں بت پرست تھی، لیکن اس نے اپنی ماں کو ملکہ کے عہدے سے فارغ کر دیا بیہائنڈ دا ریزن، کیونکہ ماں بت پرست تھی۔ دلیر بنا آسا، اور اس نے اپنی ماں کو ملکہ کے عہدے سے اتار دیا۔ کوش کا ملک، آج کا ایتھوپیا، 10 لاکھ لوگ لے کر یہودا پر چڑھایا۔ یہودا کے پاس صرف 3 لاکھ فوج تھی۔ سارے کے سارے خلوص دل کے ساتھ گر گئے، خداوند ہماری مدد کر، خداوند سے فریاد کی، خداوند ہماری مدد کر، گر گئے سجدے میں، خداوند کو کہا اے خدا تو مالک ہے، تو رازق ہے، تو خداوند ہے، تو ہمارا بچانے والا ہے، اور کوئی ہمیں نہیں بچا سکتا۔
لکھا ہے گر گئے خدا کے حضور میں. کہاں 10 لاکھ, کہاں 3 لاکھ فوج, 3 لاکھ لوگ گر گئے خداوند کی حضوری میں. اور کہا اے رب الفاظ تیرا ایک ہی فرشتہ, تیرا ایک ہی فرشتہ ان کے لیے کافی ہے. اور کلام خدا میں لکھا ہے وہ فتح پا گئے. آمین, فتح پا گئے وہ. پھر دوسری بار لڑائی ہوئی اسرائیل اور یہودا کے درمیان. اسرائیل نے بارڈر پر اپنی فوج بٹھا دی تاکہ کوئی امداد یہودا کو نہ ملے, نہ کوئی بچائے. اب یہاں پر کیا ہوا؟ آسا بجائے خدا کے حضور جھکنے کے ایک بت پرست بادشاہ جس کا نام بن ہرد تھا, ارام کا, جو ارام کہتے ہیں اس ملک کو, اور موجودہ وہ سیریا ہے, اس کے پاس گیا مدد مانگنے کے لیے. ایک ایسے بادشاہ کی مدد مانگی جو ایماندار نہیں تھا. بت پرست بادشاہ سے آسا نے مدد مانگی. بن ہرد فتح پا لی بادشاہ کے ساتھ مل کر, لیکن خداوند نے یہاں اب نبی کو بھیج دیا. اب نبی آ کر کیا کہتا ہے؟ دوسرا تواریخ 16واں باب 6 سے 10 آئے. دوسرا تواریخ 16واں باب 6 سے 10 آئے, جی 7 سے 10 آئے سوری. اس وقت حنانی غیب بین, پرانے عہد نامہ میں نبی کو غیب بین بھی کہتے ہیں, اور نبی کا جو نام ہے وہ ہے حنانی. اس وقت حنانی غیب بین یہودا کے بادشاہ آسا کے پاس آ کر یوں کہنے لگا, چونکہ تو نے آرام کے بادشاہ پر بھروسہ کیا. اب یہ نبی آ کر بتا رہا ہے, نبی آ کر بتا رہا ہے اے آسا بادشاہ تو نے اس کے ساتھ مل کر فتح تو پا لی ہے, بن ہرد کے ساتھ مل کر. اب خدا کا پیغام میرے پاس ہے, ذرا اس کو بھی سن لے غور سے. اس وقت حنانی غیب بن یہودا کے بادشاہ آسا کے پاس آ کر کہنے لگا, چونکہ تو نے آرام کے بادشاہ پر بھروسہ کیا اور خداوند اپنے خدا پر بھروسہ نہیں رکھا, تو نے اس بت پرست بادشاہ پر بھروسہ رکھا. جب پہلی تیری جنگ ہوئی 10 لاکھ لوگ تھے, تو یہودا کے 3 لاکھ لوگوں نے جو میرے حضور فریاد کی, میرے حضور میں تم گڑ گڑائے, میں نے تمہاری فریاد پر 3 لاکھ لوگوں کو 10 لاکھ لوگوں پر فوقیت دے دی. اب جب دوسری لڑائی ہوئی بنی اسرائیل کے ساتھ, تو ایک بت پرست بادشاہ کے پاس چلا گیا اور تو نے اس سے مدد مانگی. اب تیرا کیا ہوگا آگے سنتے ہیں. اسی سبب سے آرام کے بادشاہ کا لشکر تیرے ہاتھ سے بچ نکلا. کیا کوشی اور لوبی اموائے کثیر نہ تھے جن کے ساتھ گاڑیاں اور سوار بڑی کثرت سے تھی؟ تو بھی چونکہ تو نے خداوند پر بھروسہ رکھا, اس نے ان کو تیرے ہاتھ میں کر دیا. خدا نے پھر بھی عزت رکھی بادشاہ کی, آسا بادشاہ کی خدا نے پھر بھی عزت رکھی, کیونکہ خداوند کی آنکھیں ساری زمین پر پھرتی ہیں, اور لکھا ہے تاکہ وہ ان کی امراض میں جن کا دل اس کی طرف کامل ہے اپنے تئیں کبھی دکھائے. اس بات میں تو نے بے وقوفی کی, کیونکہ اب سے تیرے لیے جنگ ہی جنگ ہے. وہ چینج ہو گیا, خدا نے راستے چینج کر دی. 10ویں آیت میں لکھا ہے تب آسا نے اس غیب بین سے خفا ہو کر اسے قید خانہ میں ڈال دیا. لو جی, سونے پہ سہاگا, خدا کا نبی پیغام دینے آیا ہے, غیب بن آیا ہے, حنانی اس کے پاس آیا ہے, جو خدا نے اس کو پیغام دیا اس نے وہ پیغام ڈلیور کیا ہے. لیکن ہوا کیا, اس کو یہ پیغام اچھا نہیں لگتا. اسے یہ چاہیے تھا کہ کوئی اس کے پاس آتا, اس سے میٹھی میٹھی باتیں کرتا اور اسے کہتا ہاں آسا تو نے بہت اچھا کیا ہے. لیکن اس نے آ کر خاص کر خدا کا پیغام سنا دیا, تو نے ٹھیک نہیں کیا, تو نے غلط کیا ہے. ایک بت پرست بادشاہ بن ہرد کے ساتھ مل کر تو نے فتح تو پالی ہے, لیکن اب تیری زندگی میں ہمیشہ جنگ ہی جنگ رہے گی. تب آسا نے اس غیب بین سے خفا ہو کر اسے قید خانہ میں ڈال دیا, کیونکہ وہ اس کلام کے سبب سے نہایت غضبناک ہوا. اور آسا نے اس وقت لوگوں میں سے اوروں پر بھی ظلم کیا. آمین. اب یہ آسا کی سٹوری ہے. آسا کا دل کامل نہ رہا. آج آسا بادشاہ خدا سے پھر گیا, خدا پر دل اس کا کہیں اور پھر گیا, خدا سے ہٹ گیا, اس کا دل پھر گیا خدا کی طرف سے.
اور جس کا دل اس کے لیے کامل ہے، یعنی خدا کے لیے کامل ہے، وہ اس کے لیے پاورفل کام کرتا ہے۔ آمین۔ خدا اس کے لیے پاورفل کام کرتا ہے۔ لیکن ایک بات ذہن میں رکھ لیں، خدا پر بھی یقین اور ابلیس کا پلو بھی نہیں چھوڑنا، یعنی دو دلا شخص کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے یعقوب اس کا پہلا باب 5 سے 6 آیت کے اندر لکھا ہے، شک کرنے والا سمندر کی ریت کی مانند ہے جو ہوا سے بہتی اور اچھلتی ہے۔ ایسا آدمی یہ نہ سمجھے کہ مجھے خداوند سے کچھ ملے گا، وہ شخص دو دلا ہے۔ خدا پر بھی ایمان اور ابلیس کو بھی ٹانگے، خدا کو بھی ٹائم دے رہا ہے، ابلیس کو بھی ٹائم دے رہا ہے، خدا کا پلپٹ بھی یوز کر رہا ہے، دوسری ایکٹیویٹیز میں بھی اس کا بڑا ہاتھ ہے۔ تو ایسا شخص، ایسا بندہ، ایسا ایماندار کبھی بھی ایماندار نہیں ہو سکتا۔ مسیحو، یہ میسج ہم سب کے لیے ہے۔ ہر ایک مسیح جس کا یقین خدا باپ، بیٹے، روح القدس پر ہے، خدا کے بیٹے یسوع پر ہے، ایمان رکھتا ہے، وہ کامل ہے، وہ نجات دہندہ ہے۔ اس نے میرے لیے صلیب لی، اس نے میرے لیے میرے گناہوں کو اٹھا لیا، قبر پر ایک کم 40 کوڑے کھائے، سر پر کانٹوں کا تاج دھرا، اور اس نے میرے لیے صلیب لے لی اور لکھا ہے موت، بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ وہ شخص کامل ہے۔ لیکن جو دو دلا ہے، یسوع کو بھی ٹائم دے رہا ہے، دوسری ایکٹیویٹیز میں کام دے رہا ہے، تو وہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ اور کلام خدا میں متی رسول کی انجیل 6 باب 24ویں آیت میں لکھا ہے، کوئی آدمی دو مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا، ایک سے عداوت رکھے گا اور دوسرے سے ملا رہے گا۔ آمین۔ کوئی بندہ دو مالکوں کی مزدوری نہیں کر سکتا۔ مالک ایک ہی ہے کل کائنات کا، اور اس کا نام خدا کا بیٹا یسوع ہے۔ اب یہ جو دو دلے لوگ ہیں، ان کا ایک امیج، ان کا ایک کریکٹر بائبل مقدس میں بڑا زبردست طریقے سے شو ہے۔ اگر آپ سب نے پڑھا ہو، گنتی کی کتاب، شریعت کی کتاب ہے، پیدائش خروج احوال گنتی کی کتاب ہے، اس کا 22، 23 اور 24واں باب جب ہم پڑھتے ہیں تو یہاں پر ایک نبی کی بڑی زبردست سٹوری ہمارے سامنے آتی ہے، جس کا نام بلعام ہے۔ بنی اسرائیل مصر سے نکل کر آ رہے تھے، ایک بادشاہ تھا مواب کا بلک۔ بنی اسرائیل مصر سے نکل کر آ رہے تھے 400 سے زائد کی غلامی میں، اور ایک بادشاہ کی سلطنت سے گزرنا تھا، اور بادشاہ کا نام ہے بلک۔ بنی اسرائیل، اس کو پتا چلا جی میرے پڑوس میں آ کر رہ گئے ہیں۔ بلک کو جب پتا لگا تو ان کے سامنے بلک کو یہ پتا چلا کہ ان کے لیے سمندر چیرا گیا، ان کے لیے من و سلوا آیا، ان کے لیے آگ کا ستون آیا، ان کے لیے بادل کا ستون آیا، ان کے لیے پہاڑ میں سے پانی نکالا گیا، ان کے لیے خدا نے تمام بندوبست کیے، اور یہ بنی اسرائیل قوم کے لوگ اب میرے پڑوس میں آ کر رہنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو اس نے کیا کیا؟ اس نے سنا کہ بڑے بڑے بادشاہ جو تھے ان کے سامنے زیر ہو گئے ہیں، تو اس نے اب کیا کیا؟ اس نے کیا کیا؟ سوچا کہ اب میں کیسے فتح پاؤں؟ تو اسے ایک نبی مل گیا جس کا نام بلعام تھا۔ نبی مل گیا، اس نے کیا کیا؟ بلک نے نوکر بھیجے، بہت روپیہ پیسہ گفٹ دے کر بھیجا، اور کہا جاؤ نبی کے پاس اور اس کو کہو میرے لیے خدا سے دعا کرے اور بنی اسرائیل پر آ کرے لعنت کرے۔ اب سٹوری بڑی جہاں پر زبردست ہے۔ اب ہوا کیا؟ بلعام نے کیا کیا؟ اس نے کہا جی آج رات آپ میرے گھر میں سٹے کریں، میں خدا سے دعا مانگوں گا، اگر خدا کا جواب ہاں میں آیا تو دیٹس اٹ، میں ضرور جو ہے ان باتوں کو قبول کروں گا اور میں آپ کے ساتھ چل کر بنی اسرائیل پر لعنت کروں گا۔ رات جب وہ سو گئے، خدا کا نبی بلعام اٹھا، اس نے اٹھ کر دعا کی تو خدا نے نو کا جواب دیا، اور اس نے اٹھ کر وہ ساری بات بتا دی۔ لیکن روپے پیسے کا لالچ پھر بھی اس کے ذہن میں تھا، پریشان تھا۔ او اتنا روپیہ، اتنا پیسہ واپس چلا گیا، اب کیا ہوگا؟ مقصد یہ کہ بادشاہ نے اور ذرا معتبر لوگوں کو بھیجا،
और ज्यादा गिफ्ट देकर कि जाओ बिलक से बात करो, बलाम से बात करो। और बलाम के बाद जब वो आए बात करने के लिए तो खुदा ने कहा अच्छा ठीक है, तू जाना चाहता है, चल तू फिर चला जा। और गया तो यहां पर कलामे खुदा में लिखा है कि गधी बोल पड़ी। आमीन। खुदा जब काम करता है तो मुफाकुल फितरत कुव्वत से काम करता है, सुपर नेचुरल कुव्वत से काम करता है। गधी कभी कहां घुस जाए, कभी कहां घुस जाए। अब नबी परेशान, बलाम परेशान, ये क्या हो रहा है? आज मेरी गधी मेरा कहा क्यों नहीं मान रही? तो जब उसने गधी को मारा तो वो बोल पड़ी, मैं क्या करूं, सामने खुदा का फरिश्ता नंगी तलवार लेकर खड़ा हुआ है। दो दिला शख्स, टू हार्ट्स, वो शख्स कभी भी कामल नहीं हो सकता। अब कामल दिल क्या है? कामल दिल है क्या? कामल दिल, परफेक्ट हार्ट, अच्छा दिल, खूबसूरत दिल, वफादार दिल, रास्तबाज दिल, हर एक परेशानी से दूर दिल, ये कौन सा है? आइए मैं आपको लेके चलता हूं दानियल की किताब के अंदर। मुझे वहां पर 3 नौजवान मिलते हैं, 3 नौजवान, सदरक, मेसक, अबदनजू। वक्त के हाकिम को पता चला ये लोग जब मेरी मूर्ति जो कि चौक के अंदर, चौराहे के अंदर निस्ब की गई है, तो उसने कहा कि जब साज बजे, जब करना बजे, जब म्यूजिक की साउंड की आवाज आए तो तमाम लोग गिरकर मेरी मूर्ति को सजदा करें। लेकिन उसे पता चला कि ये जो 3 लोग हैं, सदरक, मेशक, अबदनजू, ये मेरी मूर्ति को सजदा नहीं करते। तो उनको बुलाया गया बादशाह के महल में। जब बुलाया गया तो उनको कहा गया आज भी तुम्हारे लिए ये मौका है, ये वक्त है, अगर जब साज बजे, जब म्यूजिक बजे, जब करना की आवाज आए तो तुम गिर कर मेरी इस मूर्ति को सजदा करना। अगर तुम सजदा नहीं करोगे तो तुम्हें आग की जलती भट्टी में डाल दिया जाएगा। लेकिन उन्होंने कहा हम बादशाह तेरी मूर्ति को सजदा नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा जो खुदावंद है वो कादिर मुतलक खुदा है, वो बातों का सच्चा है, वो अजीम है, वो पाक है, वो जलाली है, वो कुदरत वाला खुदा है। वो आप भी हमें जलती भट्टी से बचाने की कुदरत रखता है। जब ऐसी बात की गई तो लिखा बादशाह नहायत गुस्से में आ गया और उसने मुलाजमों से कहा आग की भट्टी को 7 गुना तेज कर दो। जब आग की भट्टी 7 गुना तेज की गई तो कलाम मुकद्दस में लिखा है उन तीनों को बांध कर जब उसमें फेंका गया तो कलाम खुदा में लिखा है कि जो फेंकने वाले थे वो झुलस कर मर गए। लेकिन जैसे ही इनको आग की भट्टी में डाला गया तो ये तीनों बीच में खुला के देखते हैं। और बादशाह ने जब आसमान, जब उसका तख्त ऊपर था, जब वहां से देखा कि ये लोग तो जल नहीं रहे, कोई जलने की बदबू नहीं आ रही, तो उसने आवाज दी ऐ सदरक, ऐ मेशक, ऐ अबदनजू, खुदा के बंदो, क्या तुम्हारा खुदा जलती भट्टी में आ गया है? तो कलाम में लिखा है बादशाह कहता है मैंने फेंके तो 3 थे, लेकिन ये चौथा कौन है जो अल्लाह की सूरत में वहां पर आ गया? और वो कोई और नहीं बल्कि खुदा का बेटा यीशु था, जिन्होंने आकर उसकी हिफाजत की और वो भट्टी उनके लिए यूं फ्रीज हो गई। वहां पर मुस्कुन से भट्टी के अंदर बादशाह ने आवाज दी सदरक, मेशक, अबदनजू बाहर आ जाओ। बाहर आ गए तो लोग परेशान, दंग देखना शुरू हो गए। उनका एक बाल भी नहीं जला था, एक बाल। उनके जिस्म से बदबू नहीं आ रही थी, स्मेल नहीं आ रही थी। तो परेशान, और बादशाह ने जो ऐलान किया इससे बढ़कर और कोई ऐलान नहीं हो सकता। उसने कहा आज के बाद हर कोई सदरक, मेशक, अबदनजू, दानियल के खुदा को सजदा करेगा और उसी की इबादत करेगा। बोले हालेलुया, उसी की इबादत करेगा। हालेलुया, प्रेज गॉड। ये होता है कामिल दिल, ये होता है वफादार दिल, ये होता है परफेक्ट दिल, ये होता है खुदा के साथ अटैच हुआ दिल, ये होता है मुकम्मल दिल। उन्होंने कंप्रोमाइज नहीं किया। हम पर थोड़ी सी कोई अगर मुसीबत आ जाए, परेशानी आ जाए, दुख आ जाए, तकलीफ आ जाए, तो हमारा सबसे पहला काम ये होता है हम खुदा के कलाम को छोड़ देते हैं, दूसरे कामों में जुट जाते हैं।
दो दिले हम बन जाते हैं। और कलाम खुदा में लिखा है, दो दिला शख्स खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। कामिल दिल, परफेक्ट हार्ट, वही जा सकता है। कामिल दिल असल में है क्या, जरा थोड़ा सा इस पर चलेंगे। ये जो लफ्ज है ये तकरीबन 900 मर्तबा बाइबल के अंदर इस्तेमाल हुआ है। मसीह आलम ने कामिल दिल का यूं तर्जमा किया है, एक मसीह आलम है, उन्होंने कहा कि तू खुदावंद अपने खुदा को अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल से प्यार कर और उसी की इबादत कर। अपने सारे दिल से, आधे दिल से भी नहीं, पौने दिल से भी नहीं, पूरे दिल से खुदावंद अपने खुदा को प्यार कर, और ये कामिल दिल है। दिल का सही रवैया तब शुरू होता है जब वो टूटता और शिकस्ता होता है। शिकस्ता दिल तौबा और फरोतनी की अलामत है। इसलिए एक अच्छी दुआ ये है कि ऐ खुदा मेरे दिल को जांच और मेरे दिल को पहचान और मेरे अंदर पाक दिल पैदा कर। मुझे जांच, मुझे पहचान, मुझे वाच कर। और जिस कलाम में लिखा है प्यारे खुदावन कि तुम खुदा का मकदस हो, उस मेरे मकदस को पाक और साफ, मेरे दिल को पाक और साफ कर दे। पाक दिल जो है वो खुदा को देखेंगे। आमेन, प्रेज द लॉर्ड। जो पाक दिल होंगे वो खुदा को देखेंगे। जो इस पर ईमान रखता है, जो खुदा पर ईमान रखता है, वो उसमें सुकूनत करता है। कौन? खुदा उसमें सुकूनत करता है। ज़बूर 20 और उसकी 4 आयत में लिखा है, वो तेरे दिल की आरजू बरो लाए और तेरी सब मशवरत पूरी करे। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा के अल्फाज रहनुमाई की रोशनी की तरह है जो हमें मुश्किलात में आगे बढ़ने का रास्ता दिखाते हैं। अमसाल 4 बाब 23वीं आयत में लिखा है, अपने दिल की खूब हिफाजत कर। आमीन। अपने दिल की खूब हिफाजत कर, क्योंकि जिंदगी का सरचश्मा यही है। अजीज भाइयों, प्यारी बहनों, प्यारे बच्चों, खुदा की कलीसिया, आपके लिए यह मौका है 2022 के इन आखिरी अयाम के अंदर खुदा से दुआ कीजिए कि खुदावन मुझे अच्छा दिल अता कर, पाक दिल अता कर, जिसमें कलाम मुकद्दस में खुदा तूने ये लिख दिया कि जो पाक दिल के लोग हैं वो खुदा को देखेंगे। आमीन। खुदा उनमें सुकूनत करता है। प्यारे बच्चों, खुदा की कलीसिया, खुदा के लोगों, हाउस ऑफ प्रेयर के देखने वालों, मेरी आपसे ये गुजारिश है, 2022 के चंद घंटे बाकी रह गए हैं। जितने भी गुनाह, गलतियां, गुस्ताखियां आपने 2022 के अंदर की हैं, इन कुछ वक्तों में जिसके बाद हम 2023 के अंदर दाखिल हो जाएंगे, तो 23 के आने से पहले पहले अपने सारे गुनाह खुदावन की हजूरी में रख दीजिए। और कलाम में लिखा है, खुदा तेरी सारी बदकारी को बख्शता है। खुदा आज भी हमारी रहाई का ऐलान करता है, हमारी निजात का ऐलान करता है। उसने आज भी हमें यह मौका दिया है कि हम उसके बेटे यीशु पर ईमान लाएं, बपतिस्मा लें, हमेशा की जिंदगी के वारिस बने और अपने उस दिल की खूब हिफाजत करें जो जिंदगी का सरचश्मा है। मेरे अजीज भाइयों, मेरी बहनों, खुदा की कलीसिया, खुदावंद आज भी काम करता है। जिस तरह वो कल करता था वो आने वाले वक्तों में भी करता है, क्योंकि कलाम में लिखा है कि वो यकसा खुदा है। अपने दिल की खूब हिफाजत कर। हम सबको आज पाक दिल चाहिए, कामिल दिल चाहिए, परफेक्ट हार्ट चाहिए, ताकि हम उससे खुदावंद की इबादत, प्रस्तुश, बंदगी, पूजा और उसके नाम को इज्जत और जलाल दे सके। खुदावंद आज के कलाम के वसीला से आपको बहुत ज्यादा बरकत दे। आमीन। आइए मैं आपके लिए दुआ करना चाहूंगा। बुजुर्ग आसमानी बाप, खुदावंदों के खुदा, बादशाहों के बादशाह, खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि 2022 की इस आखिरी रात में तूने मुझे ये मौका दिया अपने अदना से खादम को कि पहले खुदावन मैंने तेरे कलाम को बड़े ही ईमानदारी के साथ तेरे लोगों तक पहुंचाया है, तेरी कलीसिया के तक पहुंचा दिया है। यीशु मसीह नासरी के नाम में पहले खुदावन
जितने लोगों ने आज प्यारे खुदावन ये कलाम सुना है तो उनको बरकत दे। और मैं मिन्नत करता हूं प्यारे खुदावन कि वो कामिल दिल, वो परफेक्ट हार्ट प्यारे खुदावन उनको अता कर, जिसमें प्यारे खुदावन तू ये फरमाता है कि ये तेरी जिंदगी का सर चश्मा है, इसकी खूब हिफाजत कर। अपने बेटे यीशु के नाम में प्यारे बादशाह इस लाइव सेशन के सुनने वालों को बरकत दे। इसके बाद भी जो प्यारे खुदावन सुने उनको भी बरकत दे। इस 2022 की आखिरी शब में खुदावन हमने अगर कोई भी जाने अनजाने में गलती, गुस्ताखी, गुनाह तेरी हजूरी में सरजद किया है तो प्यारे खुदावन माफ करना। और 2023 के अंदर प्यारे खुदावन जब आप दाखिल हो तो एक नए दिल के साथ, नई सोच के साथ हमेशा तेरे नाम को इज्जत, जलाल, ऑनर और बुजुर्गी दे सके। तेरे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदावन आपको बरकत दे। अगर आपको ये कलाम अच्छा लगता है तो आप दोस्तों के साथ शेयर करें, मुख्तलिफ ग्रुपों के साथ, ताकि सब मिलकर बरकत पाएं और खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें। कल फिर आपके साथ शाम 7 बजे फिर एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। खुदा आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।